बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मौजूद हैं लशारी वाले जंगल में, जो कि तहसील कोटद्दू में दरियाए सिंध के बिल्कुल दरमियान में वाक़ है। ये तकरीबन 22 किलोमीटर तवील जंगल है। अगर इसे एशिया के बड़े जंगलात में से एक जंगल और गेम सेंचुरी कहा जाए तो मेरे ख्याल में इसमें मुबालगा नहीं होगा। 2-4 दिन कबल यहाँ एक हादसा हुआ कि इस जंगल के अंदर आग लगा दी गई इस गेम सेंचुरी के अंदर, जिससे बेशुमार जंगली जानवर परिंदे बिल्कुल जलकर राख हो गए और यहाँ पर जो खड़ी फसलें थी वो भी तबाह हो गई। तो 2-4 दिन से मीडिया पे ये बड़ा हॉट इशू चला हुआ था। तो आज हमने कोशिश की कि हम इस जंगल और इस गेम सेंचुरी में आते हैं और यहाँ जो हालात और वाक़यात हैं उनसे आपको भी आगाह करते हैं और ख़ुद भी आगाही लेते हैं। तो हमने अपने इस व्लॉग को शुरू किया है। मेरे साथ इसी गांव के अंदर रहने वाले, इस इलाके के अंदर रहने वाले एक बुजुर्ग भी मौजूद हैं। इंशाल्लाह हम उनसे भी रहनुमाई लेते रहेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा, इंशाल्लाह ये बड़ी मुफीद वीडियो। याद रहे कि इस गेम सेंचुरी तक पहुंचने के लिए कश्ती का ही सफ़र करना पड़ता है, क्योंकि ये शिकारगाह दरिया के बिल्कुल दरमियान में वाक़ है। यहाँ कश्तियाँ मकामी लोगों ने प्राइवेट भी रखी हुई हैं और मकामी लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं कि बाहर से आने वाले लोग इन्हीं कश्तियों में सवार होकर इस गेम सेंचुरी तक पहुँचते हैं। छोटी कश्तियों में तो शहर से अशियाए खुर्दोनोश, दीगर अशियाए ज़रूरत और जंगल में छोटे सफ़र के लिए मोटरसाइकिल वगैरह भी बआसानी इन्हीं कश्तियों पर ले जाते हैं। कश्ती का सफ़र हमारे लिए इंतहाई खूबसूरत रहा, क्योंकि एक तो मौसम इंतहाई ज़बरदस्त था, न गर्मी की शिद्दत न सर्दी का ज़ोर, बल्कि मौसम बहार की वजह से पुरकैफ हवाएं। दूसरा, दरिया के किनारे पर सब्ज़ा ही सब्ज़ा और घने दरख्त। इन मनाजिर ने कश्ती के इस मुख्तसर सफ़र का मज़ा दोबाला कर दिया। जंगल में उतरते ही हम एक डेरे पर पहुंचे, जिसे मकामी ज़बान में झोंक भी कहा जाता है। यहाँ मकामी लोगों ने हमारा बड़ी गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। हमसे पहले कुछ मीडिया के नुमाइंदगान और कुछ पंजाब पुलिस के नौजवान भी मौजूद थे। ये वो जगह है जहाँ बाअसर सियासी लोग जब शिकार या सैर व तफरीह के लिए आते हैं तो इसी जगह क़याम करते हैं। हमने जंगल का विज़िट शुरू करने से पहले यहाँ मकामी लोगों से कुछ सवालात किए, उनसे हालात मालूम किए। आए हम आपको वो गुफ्तगू सुनाते हैं। इस वक्त मौजूद हैं लशारी वाले जंगल के अंदर। यहाँ पर मकामी लोग भी हैं। हमने उनसे पूछा कि यहाँ कितनी आबादी है, कितने घर हैं, कितने लोग रहते हैं। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पर लोगों की रिहाइश तो नहीं है, कोई 1-2 घर बने हुए हैं जो मकामी सियासतदानों ने या उनके ज़ेर असर लोगों ने यहाँ पर बनाए हुए थे। तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि इस जंगल का जो कुल रकबा है ये तकरीबन 22 किलोमीटर तवील है और 5000 एकड़ पर मुश्तमिल है। तकरीबन ये रकबा 37,000 कनाल बनता है। 1953 से 1958 में जब ये हेड तोसा बराज मुकम्मल हुआ था, तो हेड तोसा बराज के बनने के बाद यहाँ पर जो मकामी लोग रिहाइश पजीर थे उनसे सरकारी इदारों ने महकमा इरिगेशन है या वाइल्ड लाइफ है, उन्होंने तकरीबन ये 37,000 कनाल रकबा बिला मुआवजा लिया था और उसके बाद इसको गेम सेंचुरी बना दिया गया था। और इस गेम सेंचुरी के अंदर आपको बड़े नायाब किस्म के जानवर मिलेंगे, जैसे हिरन है और बाकी परिंदे जो आबी परिंदे जिनको कहा जाता है, उनका शिकार करने के लिए भी दूर दराज से लोग आते हैं। असल जो मसला है जिसकी वजह से यहाँ मकामी सियासतदानों के दरमियान कशमकश रहती है वो ये है
کہ یہاں پر کچھ ایسی لکڑیاں، کچھ ایسے درخت ہیں جن سے سالانہ کروڑوں روپے آمدن حاصل ہوتی ہے۔ تقریباً عرصہ 20-25 سال سے یہاں ایک سیاسی خاندان کا تسلط رہا، پھر اس کے بعد جب حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں، ہر نئے آنے والے سیاستدان اور مقامی منتخب نمائندگی کی کوشش ہوتی ہے کہ یہ جنگل اس کے قبضے میں رہے تاکہ یہاں پر وہ اپنی رہائش گاہیں بھی بنا سکیں اور سیر و تفریح کے لیے بھی یہاں پر آنا جانا لگا رہے۔ تو یہاں مقامی سیاستدانوں کی لڑائی کی وجہ سے نقصان کس کا ہوتا ہے؟ بے زبان جانوروں کا ہوتا ہے، بے زبان پرندوں کا ہوتا ہے۔ نقصان کس کا ہوتا ہے؟ اتنا بڑا سرکاری جنگل جو بلا مبالغہ اربوں روپے یہاں سے آمدن حاصل کی جا سکتی ہے۔ اب یہاں تقریباً 3 سے 4 دن ہو گئے ہیں، آپ نے کچھ مناظر دیکھے بھی ہوں گے کہ جس طرح یہاں پر آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے۔ ویسے تو ہم یہی مطالبہ کریں گے حکومت پنجاب سے، سی ایم پنجاب سے، کہ چونکہ ان کا علاقہ بھی بالکل قریب ہے، یہ ہم توسا براج میں بیٹھے ہیں، ساتھ ان کا حلقہ ہے توسا کا، ان کو چاہیے کہ وہ یہاں شفاف انکوائری کریں کہ کون لوگ بہرحال یہ ایک بہت ہی خوبصورت گیم سینچری ہے، آپ دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہوگا۔ یہاں پر آنے کے لیے بھی راستے موجود ہیں، کچھ حکومت کو بھی اس حوالے سے ڈیولپمنٹ کرنے سے ہم نے بات کی ہے۔ ایک ہمارے ساتھ یہاں علاقے کے شخص بھی موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کیا نام ہے جی آپ کا؟ عبد المجید سر۔ اچھا، یہ کیا واقعہ ہوا ہے یہاں پر؟ کہتے ہیں کہ آگ لگی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آگ لگائی گئی ہے؟ لگی نہیں، آگ لگائی گئی ہے؟ لگائی گئی ہے رقبہ کاشت کرنے کے لیے، ہم رقبہ کاشت کریں فصل۔ یہ بتائیں کہ آگ لگنے کے بعد یہاں کے لوگوں نے کوئی پولیس سے، کوئی فائر بریگیڈ سے کوئی رابطہ کیا؟ فائر بریگیڈ نہیں آتے، جہاں وزیر اعلیٰ حکم دے دے فائر بریگیڈ آئے گا، یا ایم پی اے ایم این اے دے، ایم این اے جو ہے وہ بھی انٹی۔ اچھا، سنا ہے کہ یہ جو لکڑیاں وغیرہ اس جنگل سے کاٹی جا رہی ہیں، اس کاٹی آگ کی آڑ میں؟ پہلے کبھی نہیں کاٹی، غریب غربا میں بھی گھر لے جاتا تھا، گٹھڑی وہ بھی لے جاتا، وہ بھی لے جاتا۔ تو اب تو ٹرالیوں اب تو جو کام ہو رہا ہے ٹرالیوں کا ہو رہا ہے، فروخت بھی ہو رہی ہے۔ ان کو منع کریں دے لیکن سارے نال کوئی ادارے امداد نہیں کی تاکہ بھاگ کیوں لگی گئی۔ جانور نے قیمتی جانوروں نے جانا تباہ برباد۔ ایک بھی سوال میں کرنا سرائکی زبان ہے کہ اگر بھی یہ نو گوز ایریا ہے، اتنا باہر دا کوئی بندہ آ نہیں سکتا، اتنا جرائم پیشہ لوگ ہیں، اتنا اشتہاری ہیں، سارے اتنا بالکل کوئی جرائم پیشہ لوگ نہیں، کوئی اشتہاری نہیں، اتنا پہلے بھی آپریشن کی چکے۔ اسی ڈیرے پر مقامی لوگوں نے بڑی تعداد میں بھینسیں وغیرہ بھی رکھی ہوئی ہیں۔ رہائشی علاقے کو انہوں نے 4 دیواری سے کور کیا ہوا ہے تاکہ باہر سے کوئی جنگلی جانور ان لوگوں کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ یہ سرکنڈا ہے جس کی یہاں ہزاروں ایکڑ پر بڑے پیمانے پر پیداوار ہوتی ہے، اور ایک محتاط اندازے کے مطابق سالانہ اس سرکنڈے سے تقریباً 5 کروڑ روپے آمدنی حاصل ہوتی ہے۔ یہ آمدنی انہی کے حصے میں آتی ہے جو اس جنگل پر یا اس گیم سینچری پر قابض ہوتے ہیں۔ اب سارا جھگڑا اسی آمدن کے حصول کے لیے ہے، جس کے لیے مقامی سیاستدانوں نے اپنا اپنا زور لگایا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سرکنڈے کو جلایا گیا ہے۔ چند روز قبل نامعلوم لوگوں نے رات کی تاریکی میں یہاں آگ لگائی، جس کی وجہ سے سینکڑوں ایکڑ پر سرکنڈا جل کر راکھ ہو گیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ آگ پورے جنگل میں پھیلتی گئی۔ آگ لگنے کی وجہ سے بے شمار نایاب جانور اور پرندے بھی شدید متاثر ہوئے۔ یہ جنگل قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ اس جنگل میں قدرتی طور پر انتہائی نایاب جانور پائے جاتے ہیں، جن میں ہرن سر فہرست ہے، جو تقریباً 5 اقسام میں یہاں پایا جاتا ہے۔ ہرن کے علاوہ 12 سنگا، جنگلی خرگوش، جنگلی سور، پرندوں میں مرغابی، تتر، مشکی تتر بھی یہاں بڑی تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ اب ان جانوروں اور پرندوں کا شکار بھی محکمہ وائلڈ لائف کی ملی بھگت سے مقامی با اثر سیاستدان اور با اثر لوگ ہی کر سکتے ہیں۔ ان جانوروں اور پرندوں کے شکار کے علاوہ اس جنگل میں انتہائی قیمتی درخت بھی موجود ہیں، جن کی لکڑی کو دن دہاڑے کاٹ کر فروخت کیا جا رہا ہے۔
यहाँ पहुंचकर मालूम हुआ कि इस जंगल में आग लगाने से पहले हजारों टन लकड़ी चोरी करके फरोख्त की गई और आग लगाने का मकसद भी यही था ताकि लकड़ी चोरी के निशानात को और सबूतों को मिटाया जा सके। बल्कि इस वक्त भी सियासी लोगों की आशीर्वाद से बड़ी बेदर्दी के साथ कीमती लकड़ी काट कर फरोख्त की जा रही है। बहरहाल इस कुदरती हुस्न को बचाने के लिए और जंगली हयात को बचाने के लिए सूबाई हुकूमत को फौरी मौसर नोटिस लेना चाहिए और इस सिलसिले को रोक कर इस जंगल को सरकारी तहवील में ले लेना चाहिए। रात शुरू होने से पहले हमने जंगल का ये मुख्तसर विजिट मुकम्मल करके अपने वापसी का सफ़र शुरू किया। इस सफ़र में मेरे साथ प्रोफेसर यूनुस साहब, मोहम्मद अहमद, मोहम्मद तलहा और दीगर दोस्त भी मौजूद थे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक भी करें और अपने तबसरों से भी हमें आगाह करें और हमारे इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।